Nadine, for last 3.5 weeks, we are talking about the economy and the political noise. And when we talk about the political noise, इस्लामाबाद से जो रैकेज है वो अब सिंध और पंजाब की तरफ आ चुका है। सिंध से काफ़िला इस्लामाबाद रवाना हो चुका है और शाह महमूद कुरैशी सिंध हुकूक मार्च जो है वो इंटीरियर सिंध से लेके कराची आया चाहते हैं। What is happening in Punjab is this कि जो पंजाब के चौधरीज़ हैं उनके लिए कहा जा रहा है कि there is a formula that is being worked out कि शायद उनको बाकी की इस गवर्नमेंट की टर्म मिल जाए और आगे इस तरीके से जब ये आर्मी चीफ की एक्सटेंशन वाले जो मामला हैं ये भी सॉर्ट आउट हो जाएं तो प्रॉब्ली पीपल आर स्पेकुलेटिंग कि पीटीआई की गवर्नमेंट को जो है वो 6-7 साल मिल जाएंगे। बट अपोजिशन ये करने देती है नहीं देती है, वो कुछ जो करना चाहती है उसमें कामयाब होती है नहीं होती है, दिस इज़ अ क्वेश्चन। बट अपार्ट फ्रॉम ऑल दिस सबसे बड़ा सवाल इस वक्त जो है वो इकनॉमिक लैंडस्केप पे चैलेंजेस का है। इकनॉमिक इंडिकेटर्स बता रहे हैं कि चीज़ें बेहतर तो हो रही हैं बट सिचुएशन इज़ वेरी टफ। और यूक्रेन के जो मसले हैं इसने इस सिचुएशन को और ज़्यादा सिवियर बना दिया है। रशिया के यूक्रेन में आने के बाद जो कमोडिटी साइकिल सुपर साइकिल ने पाकिस्तान की इकॉनमी की सिचुएशन ऑलरेडी टाइटनिंग की हुई थी, अब हो ये गया है कि जो उम्मीदें थी कि पाकिस्तान की मईशत में इकनॉमी का सुपर साइकिल यानी कमोडिटी का जो सुपर साइकिल है वो जब मार्च में टूटेगा तो उसका ट्रिकल डाउन इफ़ेक्ट जो है वो पाकिस्तान के एक आम शख्स तक जाएगा, कीमतों में कमी होगी। लेकिन वो उम्मीदें जो हैं अब ख़त्म होती नज़र आ रही हैं बिकॉज़ यूक्रेन का जो मसला है वो इतना जल्दी सॉर्ट आउट होता हुआ नहीं नज़र आ रहा। एक और चीज़ हुई है, इमरान खान ने चीज़ों को हैंडल करने के लिए इनफैक्ट ही हैज़ टेकन अ कपल ऑफ स्टेप्स, बट जो सबसे अहम स्टेप है वो है एमनेस्टी स्कीम की अनाउंसमेंट। पेट्रोलियम लेवी के लिए आईएमएफ कहता है कि 4 रुपये महीना के हिसाब से आप बढ़ाते रहें, 10 रुपये कम कर दिया। बिजली के नरखों को बढ़ाने की बात थी, सर्कुलर डेट को ख़त्म करने की बात थी, बिजली के नरखों में भी 5 रुपये की कमी कर दी है। एमनेस्टी स्कीम वो टफ़ चीज़ है और ये जो मेजर्स 2-3 लिए हैं जिसको लोग कहते हैं कि गवर्नमेंट बचाने की एक आखिरी कोशिश है, ये वो चीज़ें हैं जिसके बारे में लोग कह रहे हैं कि आईएमएफ जो है इन चीज़ों को शायद अगला रिव्यू जो कि 30-32 दिन में ड्यू है, आईएमएफ इनको शायद टॉलरेट ना करे। इन सब बातों को हम डिस्कस करेंगे खुर्रम शहजाद से। खुर्रम शहजाद हैपन्स टू बी मार्केट एनालिस्ट, ही अंडरस्टैंड्स द मार्केट वेरी वेल और मैं 20 साल से देख रहा हूँ ये इसी तरीके से बाज़ार के ऊपर जो है एक नज़र भी रखते हैं और अपना व्यू भी रखते हैं और ओपनली एक्सप्रेस भी करते हैं, चाहे वो गवर्नमेंट के सर्कल में बैठे या किसी और जगह। सो खुर्रम, वेलकम टू द शो एंड अस्सलाम वालेकुम। मैं चाहूँगा कि नाज़रीन को आप फौरी तौर पे बताएं कि ये जो इमरान खान ने मेजर्स लिए हैं, सम पीपल कॉल इट डेस्परेट मेजर्स, हाउ डू यू लुक एट दीज स्पेशली द एमनेस्टी स्कीम? तो बात ये है सानी कि ये बात बिल्कुल ठीक है क्योंकि आईएमएफ जैसे इदारे को इसको इनकरेज नहीं करते। एटलीस्ट ऑन द फेस ऑफ इट कि आप जो है एमएसपी दें और आप और ये कहते हैं कि आप टैक्स करें और टैक्स नेट पे लोगों को लेकर आएँ और डिसिप्लिन करें अपने आप को। तो ये इसके ऊपर पैरेलल नहीं है, उसके ऑपोजिट ही है इसका क्या एक्शन। लेकिन देखें बात ये कि अगर कोई ऐसी सेटलमेंट होती है या कोई ऐसी आपस में डिस्कशन होती है किसी नतीजे में पहुंचते हैं कि जी देखें हम एक सर्टन एरिया को जो है तैयार करने जा रहे हैं और इस तरह से दुनिया में होता है। लेकिन प्रॉब्लम वही है कि हमारे यहाँ एक एमनेस्टी नहीं आ रही ना, हमारे यहाँ बैक टू बैक एमनेस्टीज आ रही हैं और बैक टू बैक एमनेस्टीज आने से जो टैक्स इवेडर है या टैक्स चोर जिसे कहते हैं वो बेसिकली ये करेगा कि एवरी नाउ एंड देन न्यू एमनेस्टी कम्स आउट तो जी चले इसमें रोजे में हम निकल जाएंगे। तो ये बड़ा प्रॉब्लम है हमारे यहाँ कि हम फिर ना उसको टाइम बाउंड इस तरह से करते हैं ना पे कोई एक्शन लेते हैं, हम बस एमनेस्टी पे एमनेस्टी देते जाते हैं। तो बात ये कि उसका फिर उसका देखें आप रिजल्ट क्या है। एमनेस्टी में भी कोई कामयाबी नहीं मिली तो मेरे ख्याल में अगर आप एमनेस्टी देते हैं तो उसको वंस एंड फॉर ऑल करके उसे खत्म करें, फिर स्ट्रिक्ट एक्शन लें। अगर वो फॉलोड बाय स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं होगा तो आपके यहाँ कभी ना एमनेस्टी का फायदा होगा ना आपके यहाँ टैक्स बढ़ेगा, ना आपके यहाँ वो लोग टैक्स देंगे जो है वो एलिजिबल है टैक्स देने के, जिनको देना चाहिए, लायबल है इनफैक्ट। तो ये तो बड़ा मसला है। तो आईएमएफ मेरे ख्याल में इसमें शायद मेरे ख्याल से आराम से एग्री कैसे करेगा क्योंकि वो भी ये देखेगा कि पिछले कितनी एमनेस्टीज हैं वो आप देते आए हैं, उसका रिजल्ट क्या हुआ है। तो मुझे लगता है थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो सकता है या फिर कोई एक प्रिलिमिनरी डिस्कशन होगी, लेकिन फिर आईएमएफ का ऑन बोर्ड होना इसमें लाजिम है, अदरवाइज तो ये मुश्किल होगा। एक चीज़ और बताएं खुर्रम साहब कि ये
हर थोड़े दिनों बाद जो रिक्वायरमेंट होती है अनडॉक्यूमेंटेड कैश की, तो इस तरफ भी कुछ गौर व खौज होता है कि किसी फोरम पर, गवर्नमेंट लेवल पर, कि भाई ये कहाँ प्रोड्यूस होता है इस तरह का कैश, और उसको थोड़ा सा हैंड इन हैंड डील किया जाए? देखिए ये बड़ा मुश्किल है, इतना आसान तो नहीं है, बट अगर आपको सर्कुलेशन पता है कैश की, और फिर ये पता है कि जी क्या हमारे ऐसे जो है मार्केट्स हैं, एरियाज हैं, हमारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं, हमारे यहाँ देखिए ना बहुत ज्यादा इनफॉर्मल इकोनॉमी है, कुछ 30-40% तो वर्ल्ड बैंक कहता है, लेकिन मेरे हिसाब से तो मुझे लगता है 60-70% हम लोग अनडॉक्यूमेंटेड है। तो उसकी वजह से आपके इनफॉर्मल इकोनॉमी बहुत चलती है, कोई टैक्स नहीं है, कोई उस पर छोटी छोटी कारोबार बहुत जाता है, वापस मकदार में है, और उनको किस तरह से उनका कैश का काम होता है। इनफैक्ट आप तो ये देखें, सारे आपको भी पता है कि कराची में कितने ऐसे रेस्टोरेंट्स हैं समुद्र के करीब, वो सारे कैश में डील करते हैं। वो आप उनको कहें जी क्रेडिट कार्ड ले लें, आप उनसे कहें कि जी आप अकाउंट के ट्रांसफर करें, तो वो तो प्योर क्रेडिट कार्ड कैश पे चलते हैं, और क्रेडिट कार्ड के ऊपर सेल्स टैक्स फौरन लगाते हैं। जी बिल्कुल। तो अब देखें पंजाब में क्या किया, पंजाब ने सेल्स टैक्स को कम किया और ये कहा कि जी अगर आप जो है थ्रू डिजिटल मीन्स या थ्रू डॉक्यूमेंटेशन या प्रॉपर अकाउंट के थ्रू अगर आप ट्रांसफर करें, क्रेडिट कार्ड के थ्रू करें, तो आपको सेल्स टैक्स में अगर 16% लगता है या 13% लगता है, तो आपको हम 5% लगाएंगे। तो उन्होंने वहां भी इम्प्लीमेंट किया और उससे टैक्स भी इम्प्रूव हुआ, प्लस डॉक्यूमेंटेशन भी इम्प्रूव हुई। तो हम इस तरह के इंसेंटिवाइज करके मेजर नहीं ले रहे हैं, हम रादर जो है वो ऐसे मेजर लेते हैं जिनका जो प्रोडक्टिव भी नहीं होते, उनसे फिर टैक्स चोरों को और ज्यादा फायदा होता है, डॉक्यूमेंटेशन और कम हो जाती है उल्टा, और हमेशा जो है हमें यही प्रॉब्लम रही है कि हमारा टैक्स कम रहा। मैं मजे की बात बताऊं, हमारे पूरे रीजन में हम आई थिंक सेकंड जो है वो हाईएस्ट टैक्स मोस्ट टैक्स रिजीम है, मोस्ट टैक्स हेवी रिजीम है हम इस पूरे रीजन में, और हमारे यहाँ कोई 40 से ज्यादा परसेंटेज लगती है टैक्स की। तो और मजे की एक और बात यह है कि डिस्पाइट द फैक्ट कि हम सबसे ज्यादा टैक्स हेवी रिजीम है, हमारे यहाँ टैक्स टू जीडीपी सबसे जो है वो कम ऐसे है, और आपका इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी भी कम है। तो आप ये देखें कि जहाँ टैक्स टू जीडीपी कम, जहाँ टैक्सेस कम होते हैं और टैक्स टू जीडीपी भी ज्यादा है, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी भी ज्यादा है। तो हमारे यहाँ देखिए बड़ा हमें जो है ना अपने गिरबान में जांचने की जरूरत है, हमें बहुत कुछ करने की जरूरत है, ज्यादा इनके IMF से हम चीजें मांगते रहे और सब कुछ IMF के थ्रू करते रहे, और वो भी जो कहता है वो भी हम नहीं करते। तो इवेंचुअली हमारा रिजल्ट ये होता है कि हमारी हर जो है वो 5 साल के बाद हमें जो है IMF के पास एक बड़े मुश्किल प्लान के साथ जाना पड़ता है, और हर मरतबा हमें जो है वो टफ कंडीशन। राइट, ये बताएं ये PDL के ऊपर क्या करेगा IMF आपके साथ? आपको तो बढ़ाने चाहिए थे 4 रुपये, आपने 10 रुपये कम कर दिए। देखिए PDL इन फर्स्ट प्लेस जो है वो सही से हमने ये कहने का प्लान ही नहीं किया। जब ऑयल प्राइसेस बहुत ज्यादा नीचे थी, हमने उस वक्त ये कहा कि 600 अरब रुपए हम जमा कर लेंगे, क्योंकि 400 अरब हमने लो ऑयल प्राइसेस में जो इकट्ठा कर लिया। तो एक तो सही प्लान इसलिए नहीं था, एजम्पशन सही हमारी इसलिए नहीं थी कि जी यहाँ से तो ऑयल प्राइसेस ऊपर जानी है, और जब ऑयल प्राइसेस ऊपर जाएंगी और PDL भी आप बढ़ाएंगे तो डबल जो है आपको इम्पैक्ट करेगा। तो यही हुआ हमारे साथ, हमारे यहाँ ऑयल प्राइसेस बढ़ी हैं, उसके साथ हमने फिर PDL को काटा भी है बीच में, लेकिन हम दोबारा उसको लेकर 17-18 रुपये अब हमने दोबारा कम कर दिया। तो ये जिगजैग जो पॉलिसी है ना, ये बड़ा प्रॉब्लमेटिक है। या तो हम स्टोरेज प्लान करें, अब आपके जो है डोमेस्टिक जो है E&P कंपनीज को हम प्रमोट करें, इन्वेस्टमेंट प्रमोट करें ऑयल एंड गैस में, एक्सप्लोरेशन में, ताकि हम सेल्फ सफिशिएंट हो। हमारे जो मिडिल ईस्ट में जो दोस्त हैं उनके साथ अच्छी डील्स करें, जैसे कि डेफर्ड ऑयल पेमेंट होती है, और दूसरी बड़ी पाइपलाइन हम डेवलप करें। हमें एनर्जी सेक्टर में ना प्राइसिंग, ना वॉल्यूम, ना जो है उसकी मैनेजमेंट, ना गवर्नेंस, किसी चीज पे काम नहीं किया। तो इवेंचुअली हमें ये अब करना पड़ रहा है कि जो ऑयल प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में होती है वो पास भी करते हैं, उस पर टैक्स भी लगाते हैं, और फिर इन्फ्लेशन भी वहां से ड्राइव करते हैं। ऑन दी अदर एंड जो है हमारी ग्रोथ भी नहीं होती इस तरह से, तो हम जो है टैक्सेशन में फंस जाते हैं। तो देखें हमारे यहाँ लॉन्ग टर्म प्लानिंग ही नहीं है, गवर्नेंस ही नहीं है, ना हमारे यहाँ लॉन्ग टर्म जो है वो आपकी सोच है कि एनर्जी को कैसे प्लान की जाए। एनर्जी तो बैकबोन होती है पूरी इकोनॉमी, किसी भी इकोनॉमी की। तो हम नहीं करेंगे तो सानी हमें यही करना पड़ेगा जो आज हम कर रहे हैं, और हमारा एक आम आदमी बेचारा फाइटिंग। खुर्रम, आखिर में ये बताएं कि डॉलर के लिए काफ़ी सारी कॉर्नर डिस्कशंस हो रही हैं, लोग बातें कर रहे हैं, और शौकत तरीन को लोग कुछ कोट भी कर रहे हैं कि वो कहते हैं कि डॉलर 140 के आसपास आ सकता है, कुछ लोग कह रहे हैं 20-25 रुपये कम हो सकता है। ये आप सिर्फ बातें ही देखते हैं, या IMF के प्रोग्राम के बाद आपको लगता है कि पाकिस्तान के हालात बेहतर हो सकते हैं फॉरेक्स के मामले में? नहीं, देखिए बात वही है ना कि इनफ्लोज और आउटफ्लोज का एक सिंपल वो है, आपका डिमांड सप्लाई है कि आपके यहाँ जब इनफ्लोज ज्यादा होंगे तो नेचुरली आपके यहाँ जो है वो
करेंसी में जो है वो बेहतरी आएगी, लेकिन वो कैसे आएगी जब तक आपके यहाँ कमोडिटी साइकिल भी तो है, यू हैव दिस यूक्रेन सिचुएशन एंड कमोडिटी सुपर जी साइकिल. बिल्कुल है। मैं देखिए मैं कह रहा हूँ कि हम जो है ना मैनेज अगर अपनी गवर्नेंस ठीक नहीं करेंगे, फिस्कल ऑस्टेरिटी सही मायनों में इम्पोज नहीं करेंगे, मॉनेटरी पॉलिसी को सही तरीके से ट्रांसलेट नहीं होने देंगे, एक्सटर्नल अकाउंट को हम मैनेज नहीं कर पाएंगे, तो इवेंचुअली हमारे कैसे फिर वो देखिए ये तो रिजल्ट है ना, रुपी डॉलर जो है जो पैरिटी है वो रिजल्ट होता है, वो कभी भी कॉज नहीं होता। हम कॉज बना के बैठते हैं कि ये होता है तो यूं होता है। आप उसके रूट कॉजेज देखें ना, हमारे यहाँ इनफ्लोज किससे जनरेट हो रहा है, लोकली हम किस तरह से इकोनॉमी को सस्टेनेबल बनाते हैं, इम्पोर्ट ड्रिवन कैसे हमने किया हुआ है, ये सब चीजें ठीक करेंगे, एनर्जी पॉलिसी ठीक करेंगे, अपनी फिस्कल मैनेजमेंट ठीक करेंगे, एक्सटर्नल अपना ठीक करेंगे, अपनी जो है वो रुपी उसकी रिफ्लेक्शन होगी और डॉलर और रुपी का सही जो है वैल्यू निकलेगी। अदरवाइज तो हम सफर करते रहेंगे और एक दूसरे की वजह से एक अकाउंट और दूसरे जो है वो एक रीजन दूसरे रीजन की वजह से हमें जो है वो नुकसान पहुंचता रहेगा, रुपी के ऊपर नीचे जाएगा, उसके से इन्फ्लेशन होगी, इन्फ्लेशन की वजह से हम रेट बढ़ाएंगे, रेट बढ़ाने से फिर दोबारा हमारी ग्रोथ कम हो जाएगी, फिर हमारा टैक्स भी कम हो जाएगा, फिर हमें जो है मजीद कर्जे लेने पड़ेंगे, तो ट्रैप है। So you're not one of those जो कि कहते फिर रहे हैं कि ये 25 रुपए कम होने जा रहे हैं डॉलर, इसको बढ़ना चाहिए. तो रियलिस्टिकली आप बताएं ना ऐसे कैसे हो सकता है? I tend to agree with you. खुर्रम, आपका प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया. नाज़रीन, it's time for a short break. वक्फे के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे शिरोज लोधी, he happens to be economist. इससे बातचीत का सिलसिला हम शुरू करेंगे, but after a break. Let's meet after a short break. वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के इस सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद हैं शिरोज लोधी, ही हैपन्स टू बी एन इकोनॉमिस्ट. इनसे बात करेंगे सबसे पहले एक्सटर्नल अकाउंट पे, फिर मुल्क की प्रेजेंट सिचुएशन पर, एंड इनफैक्ट जो रशिया ने यूक्रेन के साथ किया है उसमें पाकिस्तान के लिए क्या कुछ है, ये सारी बातें वी विल डिस्कस विद शिरोज लोधी. लोधी साहब, वेलकम टू द शो एंड अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम अस्सलाम. फरमाइएगा, व्हाट इज़ योर टेक ऑन द एक्सटर्नल अकाउंट? देखिए, एक्सटर्नल अकाउंट जब शुरू में हम जब फिस्कल ईयर में खड़े हुए थे तो हम ये समझते थे कि ये 2.1 बिलियन डॉलर तक के रहेगा, लेकिन हमने फिर जनवरी की फिगर में ही हमने इसको 2.6 बिलियन डॉलर तक देखा, और उसके बाद फिर बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस हुई, लाइक अब एस्टिमेट अब ये है कि हम इसको जब फिस्कल ईयर एंड होगा तो इसमें फिर हम इसको 16-17 बिलियन डॉलर तक देख रहे होंगे इस डेफिसिट को. तो इसमें बहुत सारी चीज़ें का एक इम्पैक्ट है जो नेचुरल भी हैं, नेचुरल कैलेमिटीज़ भी हैं जो हमारे को फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली बहुत ज़्यादा हिट कर रही हैं, जिसमें हम सबसे पहले तो हम बात अगर करें यूक्रेन और रशिया की जो टेंशन है, हम ये समझते थे कि ये टेंशन इतनी जल्दी अराइज नहीं होगी, बट ये बहुत जल्दी से अराइज हुई, और इसकी सिचुएशन में ग्लोबली, क्योंकि ग्लोबल वैसे ही लॉकडाउन की वजह से ओमिक्रॉन जो नया एक वेरिएंट था उसकी वजह से चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट ऑलरेडी थी, लेकिन जब ये सिचुएशन अराइज हुई तो ऑब्वियसली एज वी नो कि जो रशिया है वो खुद एक लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है ऑयल कमोडिटीज़ का, तो हमने ये देखा कि जब ये सिचुएशन अराइज हुई तो ऑब्वियसली इसका इम्पैक्ट जो था वो डिफरेंट कंट्रीज़ के ऊपर, डिफरेंट इकोनॉमीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ. और फिर हमने ये भी देखा क्योंकि होता ये है कि जो इम्पोर्टेड कंट्री होती है, जो ऑयल इम्पोर्टिंग कंट्री, तो बहुत ज़्यादा इससे इम्पैक्ट का सामना होता है, और हम पिछले 3 महीने से ये देख रहे हैं कि कोई 45%, कोई 45% के हिसाब से हमारी. शिरोज साहब, मैं आपको रोक के एक चीज़ चाहूँगा कि आप उसको प्लीज़ डिस्कशन में शामिल करें कि पाकिस्तान एक विक्टिम था कमोडिटी के सुपर साइकिल का, जिसके बारे में सब कह रहे थे कि मार्च ऑनवर्ड कमोडिटी की प्राइसेस नीचे आएंगी और उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट जो है वो शायद पाकिस्तानी अवाम को मिलेगा. अब ऑन टॉप ऑफ इट व्हेन पीपल वर एक्सपेक्टिंग कि इकोनॉमी में बेहतरी आएगी, लोगों को फ़ायदा पहुंचेगा, ये यूक्रेन वाली चीज़ हो गई है. इस कॉन्टेक्स्ट में भी ज़रा बताइएगा कि हाउ डू यू लुक एट द सिचुएशन एंड सिनेरियो? देखिए, हुआ ये था कि जब वेरिएंट से कोरोना के कोविड की सिचुएशन थी तो उसकी वजह से हमने ये देखा था कि इंटरनेशनल मार्केट्स के ऊपर, कमोडिटीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आ रहा था प्राइसेस का, और ऑब्वियसली इससे ये हुआ था कि क्योंकि मेजर इंपोर्टिंग कंट्री हम हैं और कोई 60 to 70% अपना जो ऑयल होता है वो इंपोर्ट करते हैं, तो हुआ ये कि हमने जब ऑयल इंपोर्ट किया, ऑब्वियसली हम ये इसमें करंट अकाउंट हमारा वैसे डेफिसिट में और हमारे पास रिजर्व्स इतने ज़्यादा नहीं थे, तो जैसे जैसे हमने इसको इंपोर्ट किया हमारी सिचुएशन जो थी वो किसी भी टाइम पे हमारे लिए फेवरेबल नहीं रही, क्योंकि जब से ये जो टेन्योर स्टार्ट हुआ, टेन्योर स्टार्ट होते ही इस गवर्नमेंट का कोविड आ गया,
کووڈ میں پھر یہ ہوا دنیا لاک ڈاؤن کے اندر چلی گئی, ڈیمانڈ میں بہت زیادہ کرٹیل آیا, لیکن جیسے ہی پھر کووڈ کے بعد دنیا دوبارہ ریزیوم ہوئی تو سپلائی کی دوبارہ جو سپلائی تھی اس کی جو انکریز نہیں ہو سکے, لیکن ڈیمانڈ بہت زیادہ اس کی بڑھ گئی, جس کی وجہ سے ہم نے یہ دیکھا کہ پرائسز دوبارہ کیا کہتے ہیں بڑھ گئیں. اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ سچویشن نارملائز ہوئی, جس کی وجہ سے ہم نے یہ وٹنس کیا کہ آئل کی پرائسز میں کمی آئی. لیکن اس میں پھر ہم نے یہ دیکھا کہ دوبارہ اومیکرون جیسا ویریئنٹ آیا, تو اس میں ہم نے پھر یہ دیکھا کہ جو چائنا تھا اور جو ڈفرنٹ ورلڈ پاورز تھے انہوں نے اپنے اسٹریٹجک ریزروز کو جب مارکیٹ کے اندر سپلائی کیا تو ہم نے پرائسز کا اس کا امپیکٹ دیکھا کہ کم ہوا. لیکن پھر انفارچونیٹلی دوبارہ یہ ٹینشن ارائز ہوئی تو دوبارہ پرائس ہم دیکھ رہے ہیں اب یہ $100 $100 سے بھی اوپر تجاوز کر گئی ہیں. تو اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ہمارے اوپر انفلیشن کی صورت میں اور ڈفرنٹ کموڈیٹیز کے اوپر ہم جو اس کو امپورٹ کر رہے ہیں تو ہمارے عوام کے اوپر آ رہا ہے. اور اوبیسلی اس کا پھر ہم نے دوسرا رخ بھی یہ دیکھنا ہوگا کیونکہ ہم آئی ایم ایف کے ساتھ بھی کوآرڈینیشن کے اندر ہیں, تو آئی ایم ایف کی بھی کچھ کنڈیشنز ہیں جس کے ہم اگر پہلو دیکھیں, اگر ہم اپنے آئل کموڈیٹی کے اوپر ہی صرف اگر آئی ایم ایف کی کنڈیشن کو دیکھیں تو اس نے ہمارے اوپر پی ڈی ایل کے حساب سے, جو پی ڈی ایل ہمارا $4 فی منتھ کے حساب سے لگایا ہوا ہے, اور ہم نے جس کو 30 جون 22 تک کے اس کو ہم نے $30 تک کے لے کے جانا ہے, تو وہ بھی اس میں انکلوڈ ہے. اوبیسلی اس میں ہم یہ چیز دیکھ رہے ہیں کہ جو یہ اس وقت کرنٹ جو گورنمنٹ ہے, جو کرنٹ ہماری فائنانس منسٹری ہے, اس نے اس پہ سیلز ٹیکس کو زیرو کیا ہوا ہے, بٹ انفارچونیٹلی پھر بھی پرائسز کا ہم اس میں انکریز دیکھ رہے ہیں جو اوبیسلی عام انسان کے اوپر اس کا امپیکٹ ہمارے کو شروز یہ جو گورنمنٹ نے عمران خان نے اناؤنس کیا کہ پیٹرول کی پرائسز $10 کم کریں گے, اور جو یہ اینٹی منی لانڈرنگ کے کانٹیکس میں لوگ بات کر رہے ہیں کہ جو ایمنیسٹی اسکیم دی ہے, یہ دونوں چیزیں آئی ایم ایف پروگرام کو آپ کو ہرٹ کرتی ہوئی نہیں دکھتی؟ دیکھیں, جو میں نے ریسنٹلی جو فائنانس منسٹری کی طرف سے جو ان کی پریس ریلیز دیکھی اور جو میں نے خود فائنانس منسٹر صاحب کو سنا, انہوں نے جو اپنے بیان میں یہ کہا کہ جو $10 انہوں نے جو فی لیٹر کم کیا اور جو $5 انہوں نے بجلی کے اندر کم کیے ہیں, تو یہ ان کے فسکل ڈیفیسٹ کو بڑھائیں گے نہیں. اوبیسلی یہ ایک بالکل لاجیکل سی بات ہے کہ آپ کا فسکل ڈیفیسٹ تو بڑھتا ہوا نہیں ہوگا, کیونکہ اوبیسلی جب آپ ایک چیز کی طرف ریلیف دیں گے تو اوبیسلی آپ کوئی نہ کوئی اپنا بجٹڈ ایکسپینڈیچر کو کم کر رہے ہوں گے, جس کی وجہ سے آپ کا فسکل ڈیفیسٹ نہیں رہے گا. لیکن اوبیسلی آپ کے پاس خود تو پیسے نہیں ہے کہ آپ $10 کا ریلیف دے سکیں یا $5 بجلی کے اندر کم کر سکیں, لیکن اوبیسلی آپ کا جو بجٹڈ ایکسپینڈیچر ہے, جو لائک آپ کا جو پی ایس ڈی پی ہے, بٹ اپارٹ فرام دس آئی ایم ایف نے تو کہا تھا نا کہ ہر مہینے آپ نے $4 پی ڈی ایل کے اکاؤنٹ میں بڑھانے, آپ نے پرائس کم کر دی, تو یہ چیز آئی ایم ایف آپ سے نہیں ریز کرے گا؟ دیکھیں, اس وقت جو سچویشن ہے, جو ایک عام انسان کی جو حالت ہے, اور جو اس وقت ٹاکنگ اسپیسیفک اباؤٹ آئی ایم ایف, what do you think کہ آئی ایم ایف اس کو, میں اسی پہ آتا ہوں. اوکے میں یہی بات کر رہا ہوں کہ ہمیں جو ہمارا انفلیشن اس وقت ڈبل ڈیجٹ کے اندر ہے, ہمیں اس وقت آئی ایم ایف کے ساتھ کوآرڈینیشن کرنا ہوگی, ہمیں انہیں کنونس کرنا ہوگا کہ ہمیں سب سے پہلے تو دیکھیں اپنا جو, کیونکہ اوبیسلی ہمارا جو روپیہ ہے وہ اس وقت بہت زیادہ ڈیپریشیٹ ہو رہا ہے, تو ہمیں سب سے پہلے ان کو یہ کنونس کرنا ہوگا کہ کسی طریقے سے وہ کنونشنل اور ان کنونشنل میتھڈ سے ہماری سپورٹ کریں, تاکہ ہمارا روپیہ پہلے کنٹرول میں آ سکے, تاکہ جو جتنی بھی یہ ساری چیزیں ہیں, لائک جو ہم نے پی ڈی ایل کا بڑھانا ہے اور دوسری چیزیں, وہ ہماری انڈائریکٹلی کنٹرول میں آ سکیں. لیکن دیکھیں اوبیسلی یہ کہیں نہ کہیں کنسرن رہا ہوگا, جو $4 ہم نے پی ڈی ایل بڑھانے ہیں, لیکن اس کا ٹارگیٹ ہمارا ٹوٹل 30 جون تک کے ہے. اب ہمیں فارچونیٹلی اینڈ انفارچونیٹلی آگے نہیں پتا, کیونکہ یہ جو کرنٹ گورنمنٹ ہے اس میں وٹنس ہے کہ پالیسیز کا بہت زیادہ جو اسٹیبلٹی ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہے. ایک بیان آتا ہے, اس کے 3 مہینے بعد 2 مہینے بعد کوئی نیا بیان آ جاتا ہے اور نئی پالیسی ہو جاتی ہے. تو اب ہم نے یہ دیکھنا ہوگا کہ جو پرائم منسٹر صاحب نے یہ کہا ہے کہ یہ اگلے بجٹ تک کے اس پرائس فلکچویشن نہیں ہوگا, تو لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے. بٹ جو آئی ایم ایف کی کنڈیشن ہے, جو ہم نے 30 جون تک ان کو پورا کر کے دینا ہے, وہ تو اپنی جگہ ہے, اور وہ میں سمجھتا ہوں شاید اوبیسلی جب یہ چیز کی گئی ہے اور فائنانس منسٹری نے خود کہا ہے کہ یہ ان کے اعتماد میں لیتے ہوئے کی گئی ہے, تو اوبیسلی وہ ان کو بھی پتا ہوگا, اور یہ کس طریقے سے پھر اس کو آگے لے کے چلتے ہیں. تو لیٹس سی. شروز آئی ہیو ٹو اسٹاپ یو ہیئر اینڈ ٹیک اے شارٹ بریک. بریک کے بعد ناظرین شروز سے بات چیت کا سلسلہ یہی شروع کریں گے, ان سے جانیں گے کہ ایمنیسٹی اسکیم کو آئی ایم ایف کیسے رسپونڈ کرے گا. لیٹس میٹ آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین, وقفے سے پہلے ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے اس کی کنڈیشنز کو ہرٹ کیا ہے پاکستان کے پرائم منسٹر نے, اس پہ کیا رسپانس ہوگا. آدھی چیز کا جواب دے دیا تھا لودھی صاحب نے. ہم چاہیں گے کہ جو ریسٹ آف دا پارٹ ہے آئی ای ایمنیسٹی اسکیم, اس کے اوپر آئی ایم ایف کا کیا رسپانس ہوگا. لودھی صاحب, اوور ٹو یو. دیکھیں, جو یہ ایمنیسٹی آئی ہے اور
جو ہم نے اس بار کی جو ایمنسٹی دیکھی ہے وہ ایمنسٹی اور جو پاسٹ کی جو دو انہوں نے ایمنسٹی دی ان میں فرق واضح یہ ہے کہ انہوں نے اس بار کی جو ایمنسٹی دی ہے اس کو انہوں نے انڈسٹریل سیٹ اپ کے ساتھ لنکیج کر دیا ہے. مطلب انہوں نے انڈسٹریل سیٹ اپ کے ساتھ ایک تو لنک کر دیا ہے, لیکن اس میں ایک چیز بہت اور بہتر ہوگی جو یہ لوگ اس پہ کام کر رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ یہ اگر ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹری کو اگر صرف یہ ایمنسٹی دیں تو وہ زیادہ بہتر ہے ایز کمپیئر اس کے کہ اگر وہ امپورٹڈ انڈسٹری کی طرف جائیں, کیونکہ اوبیسلی اگر یہ امپورٹ کی طرف بھی چلے جاتے ہیں اور ایسا کوئی اس کو ایمنسٹی کے اندر لے کر آتے ہیں, تو ایز وی آل نو کہ اس وقت جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ کا جو بہت بڑا اس وقت مسئلہ ہے اور ہمارا روز ہر مہینے کے حساب سے ہمارا امپورٹ بل جو بہت زیادہ بڑھ رہا ہے, تو اگر اوبیسلی ہم کوئی امپورٹڈ انڈسٹری کے اوپر اگر ایمنسٹی دیتے ہیں تو ہمارے لیے زیادہ بہتر نہیں ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ اس ایمنسٹی کے ساتھ ساتھ ہم نے اور بھی دوسری چیزوں کو دیکھنا ہوگا, لائک جو ہمارے اس وقت جو پوائنٹ آف سیلز جو ہم لوگ امپلیمنٹ کر رہے ہیں اس میں بھی اگر ہم اسٹاکس جیسے بہت سارے لوگوں کے پاس اس وقت موجود ہے جو ان کے رجسٹر کے اندر نہیں ہے لیکن وہ ان کے اسٹاکس موجود ہیں, آن گراؤنڈ موجود ہیں, اگر اس میں بھی ایمنسٹی دے دی جائے تو وہ بھی ہمارا بہت سارا ایسا اسٹاک ہوگا جو ہماری اکانومی کے اندر اس وقت بکس میں نہیں ہے جو آ سکتا ہے اگر اس میں بھی ایمنسٹی دی جائے. پر شروز یہ بتائیں, ایک چیز پہلے یہ بتائیں کہ یہ کون سا سسٹم ہے جس کی وجہ سے ایوری 2.5 ایئر بہت سارا انڈاکیومنٹ پیسہ کہیں نہ کہیں جمع ہو جاتا ہے جس کے لیے گورنمنٹ کو یہ اسکیم دینا ہوتی ہے, تو اس طرف بھی کبھی کوئی کام ہوا ہے کہ یہ پیسہ انڈاکیومنٹڈ پیدا ہی نہیں ہو اور جہاں اس کی پروڈکشن ہو رہی ہے وہاں بھی نظر کرم کی جائے؟ اس میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایک مثال ایڈ کرتا ہوں اپنے ایک پرٹیکولر ایک سیکٹر کی جو ہے ریٹیل کا سیکٹر. میں اگر ریٹیل کے سیکٹر سے آپ کی بات کروں تو آن این ایوریج ہمارا ریٹیل کا جو سیکٹر ہے وہ 60 ٹریلین روپیز کا ہوگا, ٹوٹل اکانومی آن این ایوریج 45 ٹریلین کی ہوگی. اس میں سب سے اچھی چیز جو میں سمجھتا ہوں جو شاکنگ چیز ہے وہ یہ ہے کہ وہ صرف 10% ہمارا ایک ہماری جی ڈی پی کا پارٹ ہے اور جو ڈاکیومنٹڈ ہے, باقی 90% وہ ہماری جی ڈی پی کا پارٹ ہی نہیں ہے. اس کے لیے ہم نے اب آپ نے کہا کہ اس کا اسٹیپ کیا ہونا چاہیے, اس کے لیے ہم نے پوائنٹ آف سیل جیسی چیزیں دیکھی ہیں, لیکن وہ بھی جو ہم لگانے گئے ہیں وہ اس کی بھی افیکٹو امپلیمنٹیشن نظر نہیں آ رہی. اسی طریقے سے ہم اپنے کمپیریزن میں دوسرے اپنی کنٹری کو دیکھ لیں جو کہ ہماری انڈیا نیبر کنٹری ہے, اس میں یہ ہے کہ ان کا ہمارا جو ڈاکیومنٹڈ حصہ ہے ان کا 20% to 25% ہے, ہم سے 15 سے 20% آگے ہیں, لیکن ڈاکیومنٹیشن میں ہم سے بہت زیادہ آگے ہیں. اسی طریقے سے اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہماری ڈاکیومنٹیشن کے اندر نہیں ہے جس کے لیے ہم نے اسٹیپس لینے ہیں, لائک اگر 50,000 کی کنڈیشن ہو, سی این آئی سی کی ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم ہو, بینکنگ سسٹم کا لنکیجز ہو ڈفرنٹ اکاؤنٹ کے ساتھ, جو بہت سارے 4.5 کروڑ تک کے جو ہمارے اکاؤنٹس ہیں بزنس اکاؤنٹ. Shiroz, I've got your point. Now please come back to the point of amnesty scheme. How would IMF respond to that? دیکھیں اس وقت تو ہم فیٹ ایف کے اندر بھی ہیں اور اوبیسلی ہمارا ڈاکیومنٹیشن ہمیں خود فیٹ ایف اور آئی ایم ایف ہمیں ٹیکس کلیکشن اوبیسلی اس کی ہمارے کو خود وہ کنڈیشنز لگا رہا ہے, تو اس سے تو ہمیں یہی سمجھ میں آتا ہے کہ ہمارے کو ڈاکیومنٹیشن کی نیڈ ہے. ڈاکیومنٹیشن کے لیے ہم لوگ ایمنسٹی دیتے ہیں, بٹ ایمنسٹی ایک پرٹیکولر اگر ٹیکس ریٹس پہ ہوں اور اس کے بعد بھی اگر اس کا رزلٹ نہ ملے, جیسے ہم نے 2 پچھلی ایمنسٹیز دیں اس پہ بھی ہمارے کو کوئی خاص اتنا رزلٹ نہیں ملا. اس وقت کی جو ایمنسٹی ہے لائک جو آپ نے ایک سک یونٹس کو اٹھانے کے لیے ایمنسٹی دی ہے, دوسرا انڈسٹریل سیٹ اپ کے لیے دی ہے, وی آل ہوپ کہ اس بار ڈاکیومنٹیشن ہو اور بہت سارے جو ہمارا بلیک ہے وہ آ کر اس میں وائٹ ہو. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک کہ آپ اس کے اوپر ایک تھرلی کام نہیں کریں گے, مطلب ایک کوئی لانگ ٹرم پلان نہیں دیں گے, کیونکہ اوبیسلی اب آپ کا 1.5 سال رہ گیا اور آپ کی اس حکومت کو, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر لانگ ٹرم پلان اگر یہ چیزیں جو آپ خود بھی ایکسیپٹ کر رہے ہیں اپنی اسپیچز کے اندر کہ یہ کام آپ نے انڈسٹریل لنکیجز کا اور سک یونٹس کو اٹھانے کا آپ نے آتے ساتھ کرنا چاہیے تھا, تو اگر یہ کام اگر آپ اس وقت آ کر کرتے کہ جب آپ کا ٹینیور اسٹارٹ تھا, تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہت اچھا رزلٹ تھا. آئی ایم ایف کو اس پہ اعتراض نہیں ہوگا. دیکھیں وہ کسی بھی چیز پہ اعتراض جو میں سمجھتا ہوں جو یہ پالیسیز ہمارے کو وہ ریکمینڈ کرتا ہے اور جو ہمارے اوپر امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ یہی ہوتی ہیں, لائک اب اگر ہم فیٹ ایف کے اندر ہیں تو فیٹ ایف بھی ہم سے وہ ساری چیزیں ہماری کنڈیشنز جو منوا رہا ہے وہ ساری ہیں جو ان اٹ سیلف ہماری اکانومی کے لیے ہمارے لوگوں کے لیے اچھی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری اکانومی اگر ڈاکیومنٹیشن کی طرف جاتی ہے تو وہ زیادہ بہتر ہے, لیکن جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ اس وقت بہت زیادہ مختلف ہیں, کیونکہ ہماری جب بھی کوئی پالیسی ہم لوگ اس کو دیتے ہیں کسی آرڈیننس کے تھرو کسی بھی طریقے سے ہم اس کو بجٹ کے اندر دیتے ہیں, تو اوبیسلی وہ اتنی لانگ ٹرم چلتی نہیں ہے. لائک
ہم مثال اٹھا کے دیکھ لیں اگر ہم 100% ٹیکس ایگزمپشن سو یو رائٹ کہ یہ 90 دن کی اس کی لائف ہے، اس کے بعد دس وڈ ایکسپائر، اور اسی عرصے میں جن لوگوں کو انٹرٹین کرنا ہوگا یا ہونا ہوگا دے ول کم اینڈ اویل دس آپشن. تھوڑا سا ذرا بتائیں گے کہ جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں ڈاؤن دا روڈ ٹل جون 30th؟ دیکھیں یہ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ جو پریڈکشنز ہیں کہ اس کو آگے بڑھنا ہے اور کافی زیادہ آگے بڑھنا ہے، جو فیگرز آئیں گی ایکچوئل وہ سب کے سامنے ہی ہوں گی جب یہ ہمارا فسکل ایئر اینڈ ہوگا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کیونکہ جو ہمیں کام کرنا چاہیے تھا جو ہم نہیں کر سکے، تو اوبیسلی یہ کام اب 1.5 سال کے اندر تو نہیں ہوگا. ہمیں یہ کر لینا چاہیے تھا کہ اگر ہمارا میجر جو کموڈیٹیز تھیں لائک ہمارے آئل تھا، ڈیزل تھا اور پیٹرو کیمیکل پروڈکٹس تھے، اور ہماری بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو ہم میجرلی امپورٹ کرتے تھے، ہمیں بہت زیادہ اس پہ کنسرن کرنا چاہیے تھا ہماری ڈفرینٹ منسٹریز کو کہ ہم اس کا امپورٹ سبسٹیوشن نکالتے. ہم اگر امپورٹ سبسٹیوشن کی طرف جاتے تو ہمارے لیے بہت زیادہ بہتر ہوتا. اس سے ہمارے امپورٹ کے اوپر بھی بہت زیادہ امپیکٹ آتا، ہماری امپورٹ کم ہوتی، اور اس کے ساتھ ساتھ جس طریقے سے ہم اس وقت اپنی ایکسپورٹس کو کافی آگے بڑھانے کی بات کر رہے ہیں تو اس کے اوپر بھی ہم لوگ کام کر سکتے. نہ ہمارا اس وقت امپورٹ کے اوپر کام ہوا نہ ایکسپورٹ کے اوپر ہوا. ایکسپورٹ آج بھی ہماری 65% 55% to 65% ہماری آج بھی ٹیکسٹائل ہی ایکسپورٹ ہو رہی ہے، اور کوئی ہمارا دوسرا ایسا پروڈکٹ نہیں ہے جو مارکیٹ میں کمپیٹ کر رہا ہو اور ایکسپورٹ ہو رہا ہو. ہمارا آئی ٹی کے اندر بہت زیادہ اس وقت ٹیلنٹ ہے، ہمارے آئی ٹی کے سافٹ ویئرس بہت زیادہ ایکسپورٹ ہوتے ہیں، ہماری اور زیادہ ہیومن ریسورس کی بہت زیادہ ہماری پورے آل اوور دی ورلڈ مانگ ہے. بٹ ہم اگر پالیسیز کو ایٹ دا اینڈ جب آپ جا رہے ہیں اور کوئی ایسی پالیسیز دیں گے تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اگر پہلے اگر کسی چیز کو دیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. تو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ہم دیکھ سکتے ہیں، یا ہم اپنی گروتھ کو اس وقت ایسے دیکھتے ہیں کہ ہم امپورٹ سے اپنی گروتھ لے کر آ جائیں گے یا فورن ریمیٹنس سے لے کر آ جائیں گے. یہ کوئی ایک اچھا حل نہیں ہے، رادر دین اس کے کہ ہم اگر ایف ڈی آئیز کو اپنی کنٹریز کے اوپر افیکٹ کریں، اپنی ایف ڈی آئیز کو بٹ اٹریکٹ ایٹ کریں دی اپنی اینڈ آف کنٹری کے دا اندر، تو وہ ایئر زیادہ بہتر ہے. آپ نمبر کو کہاں دیکھتے ہیں؟ 237 بلین کی تو یہ کائنڈ آف سبسڈی ہے نا جو گیس اور بجلی پیٹرول اور بجلی کی مد میں دے رہے ہیں. سو ویئر ڈو یو سی دا نمبرس ایٹ دی اینڈ آف ایئر؟ یہ جائے گا، یہ کافی زیادہ آگے جائے گا. اوکے، ایکچوئل فیگرز تو وہ سب کے سامنے ہی ہوں گے، لیکن یہ کافی زیادہ آگے جائے گا کیونکہ اس وقت یہ سچویشن جو یوکرین اینڈ رشیا ہے اور کتنی آگے بڑھتی ہے اور کتنی ٹینس سچویشن ہوتی ہیں، گلوبل مارکیٹ اس کو کیسے ریئیکٹ کرتی ہے، تو یہ ابھی دیکھنا باقی ہے. اور مائٹ بی وی ہوپ کہ اینڈ وین یو یہ ایسا نہ ٹاکنگ ہو. اباؤٹ امپورٹ سبسٹیٹیوشن، امپورٹ تو نہیں رکتی ہوئی دکھ رہی ہیں آپ کو. ڈالر کتنا بہتر اور روپی کتنا پریشر میں دکھتا ہے؟ ڈیپریسیشن بہت زیادہ ہے، اور وی ایکسپیکٹ کہ اس میں ٹھہراؤ آنے کا نہیں ہے، بلکہ یہ اور زیادہ آگے جا کر بڑھ سکتا ہے 180 185 تک، یا اس سے زیادہ آگے بڑھ سکتا ہے اگر ایسی ہم سچویشنز دیکھتے ہیں آگے گلوبل مارکیٹ کے اندر. بٹ اس میں وہی چیز ہے کہ جو اگر ہم ہمارا اپنے امپورٹ بل ریزروائرز، ہے وہ اس میں فوڈ کا بل زیادہ دیکھتے ہیں آپ یا پیٹرولیم پروڈکٹس کا؟ دیکھیں اوبیسلی فوڈ پروڈکٹس کو ہم کرٹیل کر سکتے ہیں کیونکہ وہ ہماری مس مینجمنٹ ہے. کیونکہ جو ویٹ ہے اور ڈفرینٹ جو ہمارے فوڈ پروڈکٹس ہیں، لائک اگر ہم اس میں فائنل گڈس کی بھی بات کر لیں تو وہ سارے پروڈکٹس ہیں جو ہماری کنٹری بھی خود ان اٹ سیلف پروڈیوس کرتی ہے، لیکن وہ مس مینجمنٹ کی وجہ سے ہم لوگ اس کو امپورٹ کرتے ہیں. تو اگر مس مینجمنٹ وہاں ٹھیک ہو جائے تو فوڈ انفلیشن یا فوڈ کی جو امپورٹ ہے وہ ہماری خود بخود اس کی ڈیمانڈ کرٹیل ہو سکتی ہے. بٹ اباؤٹ آئل پروڈکٹس تو وہ اوبیسلی وہ ہم نہیں روک سکتے کیونکہ وہ ہماری نیسیسٹی ہے. آئل کا، کروڈ آئل کا اس کو ڈفرینٹ ہماری سیکٹرز کے اندر یوز ہونا ہوتا ہے، اور ایک عام انسان بھی اس کو یوز کرتا ہے، تو اس کی ہماری کنزمپشن بہت زیادہ ہے. تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ ہمارا آئل کا بل جو آج تک بہت زیادہ ہے تو وہ ویسے ہی بڑھائے گا اور زیادہ بڑھ سکتا ہے ڈیو ٹو ہمارے روپی پیرٹی کی ایکسچینج کی وجہ سے، کیونکہ ڈالر کا ٹھہراؤ نہیں آ رہا اور ہمارا روپی اسٹیبلائز نہیں ہو رہا. شروز، آپ کا پروگرام کے لیے وقت نکالنے کا بہت بہت شکریہ. ناظرین، آج کے پروگرام میں شریک گفتگو رہے خرم شہزاد، مارکیٹ انالسٹ آف دا کیپٹل مارکیٹ، اور دوسرے شریک گفتگو تھے شروز لودھی، ہی از این اکانومسٹ. دونوں کا ویو جو ہے پاکستان کی اکانومی کے اوپر یہی تھا کہ پاکستان کے جو مسائل ہیں، معاشی مسائل ہیں، وہ حل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. انڈیکیٹرز جو ہیں اکانومی کے وہ چیزیں اچھی پروجیکٹ کر رہے ہیں. بٹ دس از دا پولیٹیکل نوائز وچ از ہولڈنگ the market, which is holding the economy، جو کہ غریب کے گھر جو ہے عرف عام میں کہا جائے سستی چیزیں نہیں آنے دے رہی. لگتا یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل نوائز اگر سیٹل نہیں ہوئی تو لوگوں کو شدید مسائل کا سامنا ہوگا. بیکاز there are two things، ایک تو ہے کموڈٹی کا سپر سائیکل، پرائسز عالمی کساد بازاری کی وجہ سے بڑھی ہوئی ہیں.
दुनिया में वही सिचुएशन है जो आज से 100 साल पहले थी, यानी 1918-19 में एक बहुत बड़ी वबा आई थी। उसके 10-12 साल बाद दुनिया में दुनिया की सबसे बड़ी कसाद बाज़ारी देखी गई है। और अभी भी अगर आज आप देखें तो 100 साल बाद भी वही पेंडेमिक है, उसी तरीके से इकनॉमिक एक्टिविटी मुतासर हैं, उसी तरीके से अजनास की जो चीज़ें हैं, कीमतें हैं, वो आसमान तक गई हुई हैं। और अब ये लग रहा है कि शायद 10 साल नहीं, शायद उससे पहले भी दुनिया जो है एक आलमी कसाद बाज़ारी का सामना कर सकती है। सो दीज आर द टफ सिचुएशंस। हमारे जो दोनों माहिरीन थे, दोनों ने कहा कि पाकिस्तान चूँकि स्ट्रेटजिकली जियोग्राफिकली एक बहुत ही आइडियल लोकेशन पर मौजूद है, दुनिया की जो बेशतर तिजारत है उसके लिए पाकिस्तान इज़ अ की टू एशिया। पाकिस्तान के जो रूलर्स हैं, जो हुक्मरान हैं, जो रियासत के कर्ता धर्ता हैं, वो अगर चीज़ों को ठीक से समझें, गवर्न करें, तो पाकिस्तानी अवाम तक इसके जो समरात हैं, फल हैं, वो बहुत अच्छे तरीके से पहुंच सकते हैं। नाज़रीन, इसी तरह की गुफ्तगू का सिलसिला अगले प्रोग्राम में भी जारी रखेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।